अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकार आलम और आप सब देख रहे हैं हिस्ट्री थिंक टैंक। खालिस इम्पोर्टेंट निगरान वजीर आजम जिसे कोई जानता ही नहीं था, वर्ल्ड बैंक के साबिक नायब सदर, मुल्क पाकिस्तान के निगरान वजीर आजम कैसे बन गए। सियासी और फौजी रहनुमाओं के पैदा किए गए यादगार बहरान से निजात के लिए क्या सिर्फ सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी का इंतखाब था या कुछ और था। निगरान वजीर आजम ने तकरीर में क्या ऐलान किया 1993 में। निगरान काबीना के वज़रा की तादाद कितनी थी। इनकम टैक्स के हवाले से क्या सनसनीखेज खबर थी उस दौर में। पंजाब के हालात पर नजर डालें तो हालात किस हद तक खराब हो गए थे। बेनजीर भुट्टो ने क्या धमकी दी। 1993 के इंतखाबात का मुकम्मल अहवाल। 1993 में किस जमात ने हुकूमत बनाई। इन सभी सवालात के जवाब जानेंगे हम आज की वीडियो में। तो चलें शुरू करते हैं। पाकिस्तान को अपनी 78 साला तारीख में मुतादिद बार बड़ी शिद्दत के साथ ये एहसास और शक हुआ कि हम कितने आज़ाद और खुद मुख्तियार हैं। अपने एक मोतबर और काबिल एहतराम इदारे के कुछ चाहत तलब और मफाद परस्त अफराद के आइन और कानून की धज्जियां बिखेरने के अलावा ऐसे अफराद को भी मुल्क पर मुसल्लत होते देखा जिन्हें दूर दूर तक कोई जानता ही नहीं था। ऐसे खालिस इम्पोर्टेंट हुक्मरानों में एक मुइन कुरैशी का जिक्र मिलता है जिन्हें 18 जुलाई 1993 को पाकिस्तान का निगरान वजीर आजम बनाया गया। तो मुक्तदर हल्कों के सिवा कोई नहीं जानता था। बड़ी अजीब सूरत हाल पैदा हो चुकी थी जब सदर गुलाम इसहाक खान और वजीर आजम नवाज शरीफ की बैक वक्त छुट्टी कर दी गई थी और अगली हुकूमत के लिए जो सेटअप बनाया गया उसमें वर्ल्ड बैंक के एक साबिक नायब सदर को पाकिस्तान का निगरान वजीर आजम बनाया गया था। और ये सब बंदोबस्त आर्मी चीफ जनरल अब्दुल वहीद काकड़ और ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन जनरल शमीम आलम ने किया। 1990 की दहाई में सियासी अदम इस्तेकाम का ये आलम था। एक साल में वजारत उज़्मा के ओहदे पर 5 और सदर के ओहदे पर 3 अफराद का आना जाना लगा रहा। मोइनुद्दीन अहमद कुरैशी 26 जून 1930 को लाहौर पंजाब उस वक्त के बरतानवी हिंदुस्तान में पैदा हुए। उनका ताल्लुक एक मोअज़्ज़ज़ घराने से था। उनके वालिद मोइनुद्दीन अहमद कुरैशी बरतानवी हुकूमत में सरकारी मुलाजिम थे और उनकी वालदा खुर्शीदा जबीन एक घरेलू खातून थी। उन्होंने लाहौर के इस्लामिया कॉलेज में तालीम हासिल की और लाहौर गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में ट्रांसफर हो गए जहाँ उन्होंने BA ऑनर्स इकोनॉमिक्स और पंजाब यूनिवर्सिटी से इकोनॉमिक्स में MA किया और स्कॉलरशिप हासिल की और इंडियाना यूनिवर्सिटी ब्लूमिंगटन में दाखिला लिया जहां उन्होंने 1955 में इकोनॉमिक्स में PhD की डिग्री हासिल की। 1955 वो पाकिस्तान वापस आए और मुल्क की सिविल सर्विस में शामिल हो गए। इब्तदाई तौर पर प्लानिंग कमीशन में तैनात हुए और 1956 में उन्होंने प्लानिंग कमीशन से इस्तीफा दे दिया और IMF इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड में शामिल होने के लिए अमेरिका चले गए। उन्होंने IMF में एक मुमताज कैरियर का लुत्फ उठाया और 1960 में घाना के इक्तिसादी मुशीर के तौर पर खिदमत सरअंजाम। उसके बाद वो इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन में शामिल हो गए और बिल आखिर 1974 और 1974 और 1977 तक उसके एग्जीक्यूटिव नायब सदर बन गए। कुरैशी ने आलमी ऑपरेशंस की निगरानी की जिसमें तरक्की पजीर ममालिक में मुश्तरका मंसूबों और कैपिटल मार्केट ऑपरेशन समेत निजी इदारों और सरमायाकारों की
फाइनेंसिंग थी। 1981 में इन्हें वर्ल्ड बैंक के उस वक्त के सदर रॉबर्ट मैकनार्मारा ने वर्ल्ड बैंक में शामिल होने और फाइनेंस के सीनियर नायब सदर बनने की दावत, जो वो 1987 तक वहाँ है, और फिर उन्हें आलमी बैंक का सीनियर नायब सदर मुकर्रर किया गया। फिर बैंक और पूरी दुनिया में उसके मालियाती कामों की निगरानी करते रहे। 1991 और 1992, 1991, 1992 में उन्होंने वर्ल्ड बैंक छोड़ दिया और अमेरिका में आबाद हो गए और एक निजी हेज फंड एमर्जिंग मार्केट एसोसिएट्स तश्कील दिया। जुलाई 1993, 1993 2 हफ्तों के शदीद मुज़ाकरात हुए। पाकिस्तान एक आईनी बहरान को उस वक्त टालता है जब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने मुआहदे के तहत इस्तीफा दे दिया। मुआहदे के तहत सदर को भी हटाने की बात हुई थी, जिसके बाद आर्मी चीफ काकड़ और ज्वाइंट चीफ शमीम आलम ने सदर इसहाक को सदारत से इस्तीफा देने पर मजबूर किया। इस तरह मुंतखब हुकूमत ने मुमकिना फौजी मुदाखलत से बचने के लिए रजाकाराना तौर पर इस्तीफा दे दिया। आर्मी चीफ काकड़ और ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ शमीम आलम ने मुआहदे पर अमल दरामद का मुशाहिदा किया, क्योंकि सदर इसहाक खान की जगह चेयरमैन सेनेट वसीम सज्जाद तैनात हुए थे, जिन्होंने कायम मकाम निगरान सदर का ओहदा संभाला। पाकिस्तान में ये सब हो रहा था जबकि कुरैशी 1993, 1993 में सिंगापुर के दौरे पर थे। निगरान सदर का पहला काम मोइन को अमेरिका से पाकिस्तान वापस बुलाना था। मोइन को टेलीफोन कॉल मौसूल हुई जिसमें उन्हें कहा गया कि वो निगरान लेकिन टेक्नोक्रेटिक हुकूमत बनाएं पाकिस्तान में। पहले तो वो इनकार कर देते हैं और फिर मान जाते हैं। जल्दी इस्लामाबाद वापस आ गए। कुरैशी को इस उम्मीद पर निगरान वज़ीर आज़म मुकर्रर किया जा रहा था कि वो पाकिस्तान को उसके सियासी और फौजी रहनुमाओं के पैदा किए गए यादगार बहरान से निजात दिलाएंगे। कुरैशी सिविल ब्यूरोक्रेसी का इंतखाब था, सियासतदानों का नहीं। उन्हें हुकूमत पर अवाम का एतमाद बहाल करने का काम सौंपा जाना था। अपनी तकरीर के वक्त तक कुरैशी अवाम और सियासी हलकों से बड़ी हद तक नावाकिफ थे, क्योंकि वो ठहरे ब्यूरोक्रेट जो बैंकिंग से मुंसलिक थे, मगर महसूस किया गया था कि सियासत से लाइल्म होने के नाते वो गैर जानिबदार रहे। 18 जुलाई 1993 1993 को उन्हें पाकिस्तान का निगरान वज़ीर आज़म बना दिया गया। तकरीर के बाद ऐलान किया गया कि अगले इंतखाबात 6 अक्टूबर 1993 1993 को होंगे। 12 वज़रा पर मुश्तमिल निगरान काबीना ने 18 अगस्त 1993 1993 को निगरान वज़ीर आज़म कुरैशी और निगरान सदर सज्जाद की क़यादत में हलफ उठाया। काबीना की तश्कील और सरकारी अखराजात में कमी करते हुए कुरैशी ने 15 वजारतों और 10 सफारतखानों को बंद करने का हुक्म जारी किया। 3 माह के दौरान निगरान हुकूमत ने बहुत सी इस्लाहात मुतारिफ करवाई। सरकारी अखराजात में कटौती, टैक्सों में इजाफा किया, रुपए की कदर में कमी की गई। उनकी वसी इस्लाहात की हिमायत IMF के स्टैंड बाई इंतजाम और आलमी बैंक के कर्जों से की गई। अदायगी के कल्चर का अमल शुरू किया गया, जिसमें टैक्स चोरों और कर्ज नाहिंदगान को निशाना बनाया गया। कर्ज नाहिंदगान की फहरिस्त जारी की जिन्हें इलेक्शन लड़ने से रोका जा सकता था। शरीफ खानदान समेत मुल्क के चंद अमीर तरीन लोगों की तरफ से इनकम टैक्स में अदा की गई रकूम का सनसनीखेज रोस्टर भी शाया किया। गिरते गैर मुल्की ज़खायर को संभाला और उन्हें बढ़ाया। शरीफ खानदान पर करप्शन के इल्जामात के बाद पिछली हुकूमत की येलो कैब स्कीम को ख़त्म कर दिया और मोटरवेज प्रोजेक्ट को भी रोक दिया। टैक्स नाहिंदगान की फहरिस्त शाये करने का हुक्म, जिससे जाहिर था मुल्क में टैक्स की बुनियाद बहुत कम है और चंद अफराद टैक्स अदा करते हैं। दूसरी तरफ खाने पीने की अशिया और आम अशिया की कीमतों में इजाफा किया गया। कुरैशी ने हुक्म पास किया जिसके तहत स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को खुद मुख्तियार इदारा बना दिया गया ताकि बैंक के कारोबार को सियासी मुदाखलत से पाक रखा जा
سکے، انتظامی مشینری کو گھٹا دیا اور وزیر اعظم اور وزراء اعلیٰ کے اختیارات کو کم کر دیا، خاص کر وہ اختیارات ختم کر دیے جس سے اپنے پسندیدہ کو رہائشی فلیٹ اور پلاٹ دینے کی اجازت ہوتی تھی۔ سرکاری ٹیلی ویژن پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان کو خود مختار بنا دیا گیا، انہیں آزادانہ اور غیر جانبداری سے انتخابات نشر کرنے کا موقع دیا گیا۔ یہ کریڈٹ ان کو جاتا ہے کہ انہوں نے اتنے کم وقت میں مختلف کوششیں کی اور سرکاری واجبات کی وصولی کے لیے سنجیدہ کوششیں کی۔ معیشت کو ہم آہنگ کرنے کی کوششوں کے باوجود قریشی کا بنیادی کام 1993 میں ملک گیر عام انتخابات کا انعقاد، تاکہ ایک منتخب حکومت کو حکومت بنانے کا راستہ دیا جا سکے۔ 1993 میں انہوں نے ہونے والے عام انتخابات کی نگرانی کی۔ انتخابات سے قبل حکومت جماعت IJI اسلامی جمہوری اتحاد کو اس کے رکن جماعتوں کے درمیان اختلافات کی وجہ سے تحلیل کر دیا گیا تھا، یعنی IJI اسلامی جمہوری اتحاد ٹوٹ گئی تھی۔ دو جماعتی نظام میں اتحاد یعنی IJI کی جگہ PMLN پاکستان مسلم لیگ نون نواز شریف کی اور PPP پاکستان پیپلز پارٹی بے نظیر بھٹو کی ٹکر کی جنگ ہونی تھی۔ نواز اور صدر کے درمیان اصل مسئلہ اختیارات کا تھا۔ 1993 کے شروع میں نواز نے صدر سے وزیر اعظم، قومی اسمبلی اور علاقائی اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کا اختیار چھیننے کی کوشش کی۔ بدلے میں صدر شریف کو کرپشن کے الزام میں برطرف کر دیتے ہیں اور اسمبلیاں تحلیل کر دیتے ہیں، انتخابات کا اعلان کر دیتے ہیں، نواز شریف عدالت سے اپیل کرتے ہیں اور نواز کے حق میں فیصلہ آتا ہے۔ نواز واپس وزیر اعظم بحال ہو جاتے ہیں۔ یہاں تک تو آپ کو پتا ہوگا، لیکن اس کے بعد اسحاق اور نواز اگلے 2 ماہ تک پاکستان کے کنٹرول کی جنگ شروع کر دیتے ہیں۔ دونوں نے علاقائی اسمبلیوں اور خاص طور پر پنجاب پر کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کی۔ پنجاب میں مرحلہ وار اغوا شروع ہو گئے۔ پنجاب اسمبلی کی 130 اراکین کو دارالحکومت اسلام آباد میں منتقل کیا گیا تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ وہ شریف کے وفادار رہیں گے۔ دوسری طرف اپوزیشن پارٹی کے رہنما بے نظیر بھٹو نے دھمکی دی اگر نئے انتخابات نہیں کروائے گئے تو وہ اسلام آباد پر مارچ کی قیادت کریں اور 18 جولائی کو اقتدار کی کشمکش کو حل کرنے کے لیے فوج کے دباؤ پر اسحاق اور نواز استعفیٰ دے دیتے ہیں۔ 1993 کے انتخابات میں ٹوٹل 1485 امیدوار حصہ لیتے ہیں، لیکن اصل مقابلہ نواز شریف کی PMLN اور بے نظیر بھٹو کی PPP کے درمیان تھا۔ ان کی پالیسیاں ملتی جلتی تھی، لیکن دونوں جماعتوں کے ساتھ شخصیات کا تصادم دیکھا جا رہا تھا۔ بہت سے وعدے کیے گئے، لیکن یہ نہیں بتایا گیا کہ وہ ان کی ادائیگیاں کیسے کریں گے۔ شریف نجکاری اور ترقیاتی منصوبوں کے اپنے ریکارڈ پر قائم رہے اور اپنے ٹیکسی تحفے کے پروگرام کو بحال کرنے کا وعدہ کیا۔ بے نظیر بھٹو نے زراعت کے لیے اچھی قیمت کی حمایت کا وعدہ کیا، حکومت اور کاروبار کے درمیان شراکت کا وعدہ کیا، خواتین کے ووٹ کے لیے بھی بھرپور مہم چلائی بے نظیر بھٹو نے۔ مگر انتخابات اتنے بھی آسان نہیں تھے۔ 1993 کے انتخابات سے قبل ہونے والے پرتشدد واقعات میں 50 سے زائد افراد، جن میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب غلام حیدر وائیں بھی ہلاک ہو گئے۔ انتخابات دونوں جماعتوں میں بہت قریب دکھائی دیے گئے تھے، لیکن ووٹر کے درمیان بہت زیادہ انتشار تھا۔ سندھی
اور پنجابی کو لے کر فوج کو سہرا جاتا ہے۔ انتخابات کو منصفانہ ہونے کو یقینی بنایا گیا۔ 1,50,000 فوجی پولنگ اسٹیشن میں تعینات کیے گئے تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے انتخابات میں سب سے زیادہ 86 سیٹس حاصل کی، لیکن اکثریت حاصل کرنے میں ناکام رہی، جبکہ پی ایم ایل این 73 سیٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہی۔ پاکستان مسلم لیگ کا ٹوٹل ووٹ 79,80,229 79,08,229 اور 73 سیٹیں، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ٹوٹل ووٹ 75,78,635 75,78,635 اور 79 سیٹیں تھی۔ پی ایم ایل جے پاکستان مسلم لیگ چنے جو 6 سیٹیں، آزاد امیدواروں کو ملتی ہیں 16 سیٹیں، نان مسلمز کو ملتی ہیں 10 سیٹیں۔ پاکستان اسلامک فرنٹ PIF 3 سیٹیں حاصل کر پائی۔ اسلامی جمہوری محاذ IJM 4 سیٹوں پر کامیابی حاصل کر پائی۔ ANP عوامی نیشنل پارٹی 3 سیٹیں حاصل کر پائی۔ NPP نیشنل پیپلز پارٹی گھر 1 سیٹ حاصل کر پائی اور دیگر 8 جماعتیں ٹوٹل 12 سیٹیں حاصل کر سکی۔ ووٹر ٹرن آؤٹ 40% رہا تھا۔ پاکستان مسلم لیگ نے سب سے زیادہ ووٹ تو حاصل کر لیے تھے، لیکن پیپلز پارٹی نے زیادہ نشستیں حاصل کی اور دیگر چھوٹی جماعتوں اور آزاد امیدواروں کی حمایت حاصل کرنے کے بعد مسلسل دوسری بار وزیر اعظم بنی بےنظیر بھٹو، جبکہ MQM متحدہ قومی موومنٹ نے 1993 کے الیکشن کا بائیکاٹ کیا۔ 40 ممالک کے بین الاقوامی مبصرین نے 1970 کے بعد سب سے زیادہ آزاد اور منصفانہ ہونے والے 1993 انتخابات میں کوئی سنگین بے ضابطگی کی اطلاع نہیں دی تھی۔ وزیر اعظم کا انتخاب 19 اکتوبر 1993 1993 کو ہوا۔ دونوں اہم جماعتوں نے قومی اسمبلی میں اپنی حمایت کے لیے دیگر چھوٹی جماعتوں اور آزاد امیدواروں سے لابنگ کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کامیاب ہوئی۔ بےنظیر نے نواز شریف کو 72 کے مقابلے میں 121 ووٹوں سے ہرا دیا اور وزیر اعظم منتخب ہو گئی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی مضبوط کارکردگی سے ان کی پوزیشن مضبوط ہوئی، جس سے پاکستان پیپلز پارٹی اپنی اتحادیوں کی مدد سے 1971 کے بعد پہلی بار پنجاب پر اقتدار حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ قائم مقام صدر وسیم سجاد کی جانب سے بےنظیر بھٹو کی حلف کی مبارکباد دینے اور اختیارات کو ان کو ٹرانسفر کرنے کے بعد قریشی 1993 میں پاکستان سے رخصت ہو جاتے ہیں اور 1993 میں پرائیویٹ ہیج فنڈ ایکٹیویٹی قائم کرنے کے لیے نیو یارک امریکہ واپس آ جاتے ہیں۔ پاکستان سے روانگی سے قبل قریشی کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا کہ دفتر میں اپنے آخری دنوں میں انہوں نے بڑی تعداد میں ترقیاں اور دیگر انتظامی فیصلے اپنے رشتہ داروں کے حق میں کیے۔ 2014 میں مبینہ طور پر ان کا نام عمران خان نے اس وقت لیا جب انہوں نے وزیر اعظم نواز کے خلاف آزادی مارچ کی قیادت کی۔ معین الدین قریشی نے ایک امریکی شہری لل الزبتھ ریکٹر سے شادی کی تھی اور ان کے 4 بچے تھے، 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں۔ کھیلوں میں قریشی کو ٹینس کھیلنا پسند تھا اور دوسرے شوقوں میں انہیں کلاسیکل کاروں اور نوادرات کو جمع کرنے کا شوق تھا۔ ان کی حویلی مئی 2016 میں $8 ملین میں مارکیٹ میں سیل کے لیے آئی تھی اور اسے امریکی سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قونصلر کیلیان کانوے نے $7.885 ملین میں خریدا تھا۔ اب مزے کی بات یہ تھی کہ نگران وزیر اعظم معین قریشی کا نہ پاکستان میں کوئی گھر تھا، نہ ہی ان کے پاس پاکستان کا شناختی کارڈ تھا۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر اترتے تو پاکستان کے حکام نے انہیں شناختی کارڈ دیا، جس پر ان کا پتہ وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد ہے۔
क्रिएट था। 20 अक्टूबर 1993 1993 को इंतखाबात करवा कर बाइज्जत तरीके से रुखसत हो गए। तरतीब के एतबार से वो मुल्क के 16वें वजीर आजम थे और तीसरे निगरान वजीर आजम थे। 1993 1993 से EMP ग्लोबल से मुंसलिक हो गए। कुरैशी बैनुल अक़वामी इंश्योरेंस कंपनी AIG अमेरिकन इंटरनेशनल ग्रुप के साथ कई सालों तक जुड़े रहे। AIG ने EMP में अक़लियती हिस्सेदारी रखी थी और स्पॉन्सर के साथ साथ एक बड़े सरमायाकार के तौर पर काम किया और AIG ने EMP के पर्सनल एडवाइजर के तौर पर भी काम किया। बाद में EMP ने AIG के स्टेक यानी हिस्सेदारी खरीदी और 2005 में आज़ाद कंपनी बन गई। 2014 में कुरैशी में पार्किंस की बीमारी की तशख़ीस हुई और उनका मकामी अस्पताल में पार्किंस फेफड़ों की बीमारी पुलमनरी COPD का इलाज कराया गया। 23 नवंबर 2016 को उनके ख़ानदान ने ऐलान किया कि कुरैशी तवील अलालत के बाद वाशिंगटन DC में इंतकाल कर गए। उन्हें फेफड़ों का इन्फेक्शन हुआ था। तवील इलाज के बाद वो इंतकाल कर गए और उन्हें वाशिंगटन DC में दफनाया गया था। एक और वज़ीर आज़म की ज़िंदगी का बाब मुकम्मल हुआ। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दें, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।